जस्टिस मंसूर अली शाह का खसूसी बेंच में बैठने से इनकार। चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा को जस्टिस मंसूर अली शाह का खत में कहा कि पहले भी बताया था कि तरमीमी ऑर्डिनेंस पर फुल कोर्ट होने तक खसूसी बेंचेस में नहीं बैठूंगा। तारीख कभी माफ़ नहीं करती, लोग हमारे अमाल देख रहे हैं। सुप्रीम कोर्ट आईनी बेंचेस को मुकदमात की मुंतकली का सिलसिला जारी। अदालत ने इस्लामाबाद शफवा से मुतालिक मुकदमा आईनी बेंच को भिजवा दिया। जस्टिस शाहिद वहीद ने रिमार्क्स दिए कि इस केस में तो आईनी शिकवों की तशरीह करना होगी, ये मुकदमा तो अब आईनी बेंच को मुंतकिल होना चाहिए। नामजद चीफ जस्टिस याहिया अफरीदी ने रिमार्क्स दिए। रजिस्ट्रार ऑफिस को आईनी बेंच के हवाले से पॉलिसी दे दी है। ऑफिस को हिदायत की है जिन मुकदमात में कोई कानून चैलेंज हुआ है उनकी अलग कैटेगरी बनाई जाए। जिन मुकदमात में आइन की तशरीह की जरूरत हुई वो साथ मुंतकिल होते रहेंगे। इस्लामाबाद हाई कोर्ट को 3 बजे बानी पीटीआई को अदालत में पेश करने का हुक्म। बानी पीटीआई से जेल में मुलाकात न कराने पर तौहीन अदालत के केस की समाअत। अदालत का बानी पीटीआई से वकला की ऑनलाइन मीटिंग कराने का हुक्म। अगर आप नहीं लाएंगे तो वजह बताएंगे। अदालत का सुपरिटेंडेंट अडियाला जेल को हुक्म। नौमई वाक़यात में फौजी इमलाक पर हमला किया गया। हुकूमत चाहती थी फौजी इमलाक पर हमला करने वालों का ट्रायल मिलिट्री कोर्ट में हो। चेयरमैन पीपी बिलावल भुट्टो जरदारी कहते हैं जब इस मियारी तरमीम पार्लियामेंट से मंजूर की गई, लोगों ने चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा को मुतनाज़ा बनाने की भी कोशिश की। आर्टिकल 8 में सिर्फ एक लफ्ज की तरमीम करने जा रहे थे जिसे काला सांप बना दिया गया। पाकिस्तानी स्टॉक एक्सचेंज में कारोबार मुल्की सतह की बुलंद तरीन सतह पर पहुंच गया। 100 इंडेक्स तारीख में पहली बार 88,000 पॉइंट्स की सतह अबूर कर गया। कारोबार के दौरान 100 इंडेक्स में 900 से ज़्यादा पॉइंट्स का इजाफा। 88,100 की सतह पर कारोबार जारी। 272 कंपनियों के एसेस में इजाफा। 101 कंपनियों के एसेस में कमी। 14 कंपनियों के एसेस मुस्तहकम। बाजोड़ में सिक्योरिटी फोर्सेस की कार्रवाई, 9 खारिजी दहशतगर्द हलाक। ISPR के मुताबिक इंतहाई मतलूब लीडर सैयद मोहम्मद उर्फ कुरैशी उस्ताद भी मारे गए। दहशतगर्दों में शामिल हलाक खारिजियों से भारी तादाद में असलहा, गोला बारूद और धमाका खैज मवाद बरामद। सिक्योरिटी फोर्सेस ने ऑपरेशन खुफिया मालूमात की बुनियाद पर किया। खारिज की तलाश के लिए इलाके में मजीद ऑपरेशन जारी। पाकिस्तान को खित्ते की सबसे बड़ी मल्टीनेशनल फ़ज़ाई मश्क इंडस शील्ड 2024 का इनेकाद। आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर का पाक फ़िज़ाइया के ऑपरेशनल एयरबेस का दौरा। ISPR के मुताबिक आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर की फ़िज़ाई अमले से बातचीत। आर्मी चीफ ने ऑपरेशनल एयरबेस पर मल्टीनेशनल एक्सरसाइज का मुशाहिदा किया। आर्मी चीफ का पाक फ़िज़ाइया की जंगी तैयारियों, अपग्रेडेशन, पेशरफ्त पर इज़हार इत्मीनान। आर्मी चीफ ने मशकों के ऑपरेशंस, मुख्तलिफ पहलुओं, टेक्नोलॉजीज़ के डिस्प्ले का मुशाहिदा किया। मशक के दौरान पाक फ़िज़ाइया के तैयारों ने दिलकश फ़िज़ाई करतब दिखाए। तुर्किया के दारुल हुकूमत अंकारा के हसास इलाके में धमाके और फायरिंग। दहशतगर्दों का तुर्किश एरोस्पेस कंपनी और एविएशन तंसीबात पर हमला। 5 अफराद जाँ बहक, 14 जख्मी, 2 हमला आवर मारे गए। धमाके के बाद फायरिंग की आवाजें भी सुनी गईं। पाकिस्तान की तुर्किया में दहशतगर्द हमले की मजम्मत। दहशतगर्दी की लानत से निमटने के लिए अपनी गैर मुतज़लज़ल हिमायत का इरादा। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की दहशतगर्द हमले की मजम्मत। कीमती इंसानी जान के ज़िया पर इज़हार अफसोस। वर्षा से ताज़ियत, जख्मियों की सेहतियाबी के लिए दुआ। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी ने कहा पाकिस्तान मुश्किल की इस घड़ी में तुर्क भाइयों और बहनों के साथ इज़हार यकजहती करता है। दहशतगर्दी एक आलमी चैलेंज है। पाकिस्तान ने भी दहशतगर्दी का सामना किया। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी के अंकारा में दहशतगर्द हमले की मजम्मत। सदर मुमलिकत का दुख की घड़ी में तुर्क हुकूमत और अवाम के साथ इज़हार ताज़ियत। सदर मुमलिकत कहते हैं कि पाकिस्तान मुश्किल घड़ी में तुर्क बहन भाइयों के साथ यकजहती करता है। बुज़दिलाना हमले में जाने गंवाने वालों के ख़ानदानों के साथ इज़हार ताज़ियत।
عالمی برادری نے غزہ جنگ بندی کے لیے مؤثر کردار ادا نہیں کیا۔ دنیا اسرائیلی بربریت پر خاموش تماشائی بنی ہوئی ہے۔ پاکستان میں زیر تعلیم فلسطینی طلباء کے اعزاز میں تقریب۔ وزیر اعظم شہباز شریف کا فلسطینی طلباء کو سرکاری اخراجات پر تعلیم دینے کا اعلان۔ کہا سلامتی کونسل کی قراردادیں اور عالمی عدالت انصاف بے بس نظر آ رہی ہے۔ اسرائیل نے عالمی برادری کی سفارشات کو ردی کی ٹوکری میں پھینک دیا۔ فلسطینی طلباء و طالبات اپنے دوسرے گھر پاکستان آئے ہیں۔ یہ مہمان نہیں، ہمارے بہن بھائی ہیں۔ کھلے دل کے ساتھ ان کو پاکستان میں خوش آمدید کہتے ہیں۔ مقبوضہ کشمیر اور فلسطین میں طاقت کا بلا جواز استعمال انسانی حقوق کی سنگین خلاف ورزی ہے۔ اقوام متحدہ میں پاکستان کے نائب مستقل مندوب سفیر عثمان جدون کہتے ہیں کہ عالمی برادری مقبوضہ کشمیر میں UN کی زیر نگرانی ریفرنڈم کرانے میں مدد کرے۔ مقبوضہ جموں و کشمیر میں انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں کو ختم کیا جائے۔ مقبوضہ کشمیر میں بھارت کے یک طرفہ غیر قانونی اقدامات سے حالات مزید خراب ہو گئے۔ بھارت میں مسلمانوں کے خلاف ظلم و ستم کیے جا رہے ہیں۔ گجرات، ممبئی، دہلی میں مسلمانوں کا قتل عام مذہبی تبدیلیوں پر مجبور کرنا شامل ہے۔ مقبوضہ کشمیر میں جبری گمشدگیاں، اظہار رائے کی آزادی پر پابندیاں عائد کی جا رہی ہیں۔ کے پی کابینہ کا 16واں اجلاس کچھ دیر بعد ہوگا۔ کابینہ اجلاس کے لیے 16 نکاتی ایجنڈا تیار۔ 3 بلین فری سونامی منصوبے کے بقایا جات کی ادائیگی کی منظوری ایجنڈے کا حصہ ہے۔ نگراں دور میں بھرتی کیے گئے ملازمین کو نوکری سے برخاست کرنے کی منظوری بھی دی جائے گی۔ کراچی کے علاقے گزری پل کے قریب کار پر فائرنگ سے عمیر کے قتل کا معاملہ۔ پولیس کے مطابق مقتول کے جسم کے مختلف حصوں پر 8 سے زائد گولیاں ماری گئیں۔ مقتول کا بولٹن مارکیٹ میں پرائز بانڈ کا کاروبار تھا۔ مقتول 3 بچوں کا باپ اور گارڈن کا رہائشی تھا۔ کراچی کے علاقے ڈیفنس خیبار بخاری میں گھریلو ملازمہ کی واردات کا معاملہ۔ گھر کی مالکن کو بے ہوش کر کے گھر کا صفایا کر دیا۔ واردات کا مقدمہ تھانہ درخشاں میں شیخ اویس احمد کی مدعیت میں درج کر لیا گیا۔ پولیس کے مطابق ملازمہ 20 لاکھ پاکستانی روپے، 10,000 امریکی ڈالر اور 32 تولہ سونے کے زیورات لے اڑی۔ واردات کے بعد فرار ہوتے وقت کی CCTV فوٹیج بھی منظر عام پر آ گئی۔ فوٹیج میں نقاب پوش ملازمہ کو واردات کر کے فرار ہوتے ہوئے دیکھا جا سکتا ہے۔ کراچی میں وکلا کا احتجاج رنگ لے آیا۔ محمود آباد اور ڈیفنس پولیس نے وکلا پر تشدد کے مقدمات درج کر لیے۔ وکلا پر تشدد کے خلاف کراچی بار کا آج عدالتی کارروائیوں کے بائیکاٹ کا اعلان۔ کراچی بار نے سٹی کورٹ میں پولیس افسران کے داخلے پر پابندی لگا دی۔ کراچی میں سائٹ سپر ہائی وے کے علاقے میں واقع فقیرہ گوچ میں 5 نیوز کے پروگرام منظر عام کی ٹیم کے ہمراہ پولیس کا آپریشن۔ پولیس کی بھاری نفری اینکر امجد چودھری کی نشاندہی پر فقیرہ گوچ میں داخل ہوئی۔ ملزمان کی جانب سے پولیس پر فائرنگ کی گئی۔ پولیس نے جوابی کارروائی کرتے ہوئے کئی موٹر سائیکلیں برآمد کر لیں۔ صوبائی وزیر صحت عزرا پیچوہو اور US ایمبیسڈر ڈونلڈ بلوم کی اورنگی ٹاؤن کے قدر اسپتال آمد۔ ٹی بی فری ایمبولینس کا بھی تفصیلی جائزہ لیا۔ امریکی سفیر برائے پاکستان ڈونلڈ بلوم کہتے ہیں کہ اگلے سال میں مزید 20 سے زائد ایکس رے مشینز مہیا کریں گے۔ پاکستان میں پولیو کے خاتمے کے لیے ہر ممکن مدد فراہم کی جا رہی ہے۔ سیلاب سے متاثرہ علاقوں میں صحت سے متعلق کام کر رہے ہیں۔ پاکستان میں جاری منصوبوں میں شفافیت اولین ترجیح ہے۔